पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ Zone 4G। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना से मुतालिक इमदादी सरगर्मियों को मजबूत बनाने के लिए 3 एहसास इक़दामात का आगाज कर दिया। एहसास राशन पोर्टल, एहसास लंगर एंड पनाहगाह ऐप और वज़ीर आज़म कोविड फंड की वेबसाइट शामिल। मुस्तहिक अफराद की मदद के तमाम अमल को शफ़ाफ और सियासी मदाखलत से पाक बनाया गया है। वज़ीर आज़म वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेर सदारत मुल्क में कोरोना की सूरत हाल के हवाले से जायजा इजलास। अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड्स की तादाद में इजाफे, मुतासिरा इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन के नफाज और ईद उल अजहा के हवाले से तैयार की जाने वाली SOPs पर ब्रीफिंग। कोरोना की रोकथाम के हवाले से इख्तियार की जाने वाली हिकमत अमली के बेहतर नताइज मौसूल हुए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान। वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में फाटा के इंज़माम शुदा इलाकों में तरक्याती मनसूबों पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला, वज़ीर खजाना और पंजाब के वज़ीर खजाना की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। फाटा के इंज़माम शुदा इलाकों में बड़े तरक्याती मनसूबे शुरू किए जा रहे हैं। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का गुज़िश्ता रोज शुमाली वजीरिस्तान में शहीद होने वाले कैप्टन M सबी इब्रार और सिपाही नवीद अख्तर के अहले खाना को टेलीफोन। शहदा के अहले खाना से गहरे दुख और अफसोस का इजहार। अल्लाह ताला शहदा को जन्नत में आला मकाम और गमज़दा खानदानों को सब्र जमील अता फरमाए। सदर मुमलिकत। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेवल वॉर कॉलेज लाहौर का दौरा। यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। पाकिस्तान नेवी मादर वतन के समंदरी हुदूद की मुहाफ़िज़ है। पाक बहरिया अपनी कुर्बानियों और बहादुरी से हमेशा कौम की उमंगों पर पूरी उतरी है। आर्मी चीफ। OIC कश्मीर राबिता ग्रुप का हंगामी इजलास। मकबूजा कश्मीर में बढ़ते भारतीय मसालिम पर आलम इस्लाम में तशवीश। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल तेजी से बिगड़ रही है। भारत की इश्ताल अंगेजी से खित्ते का अमन मुतासर हो सकता है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बिरादरी भारतीय अमल का नोटिस ले। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी। कौमी असम्बली में खत्म नबूवत के हवाले से करारदाद मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर। ऐवान हुकूमत से मुतालबा करता है कि तमाम दरसी कुतुब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ ख़ातमुन नबीयीन लिखा जाए। करारदाद का मतन। गंदम और आटे के मुनासिब दामों की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए निजी शोबे को गंदम दरामद करने की इजाजत। पंजाब हुकूमत की तजवीज़ पर अगले 2 माह में 9 लाख टन गंदम आटा मिलों को फराहम की जाएगी। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की सदारत में इक़्तिसादी राबिता कमेटी इजलास में फैसले। SOPs के तहत स्कूल्स खोलने के मामले पर हुकूमत संजीदगी से गौर कर रही है। तमाम स्टेक होल्डर से तजावीज़ तलब की हैं। मामले पर वजारत सेहत और यूनिसेफ से भी मुशावरत जारी है। 70% वालिदैन ने बच्चों को स्कूल भेजने पर रजामंदी जाहिर की है। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से पंजाब असम्बली के स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। बजट सेशन, सियासी सूरत हाल, फलाह आमा और कोरोना वबा के फैलाव को रोकने के लिए इक़दामात पर गुफ्तगू। चौधरी परवेज इलाही की तजवीज़ पर गुजरात में 500 बिस्तरों पर मुश्तमिल मदर एंड चाइल्ड अस्पताल बनाने की मंजूरी। इत्तेहादियों के साथ मिलकर अवाम की फलाह बहबूद का मिशन जारी रखेंगे। सरदार उस्मान बुज़दार।
پاکستان میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافہ، مزید 4,471 افراد میں وائرس کی تصدیق، تعداد 1,81,088 ہو گئی۔ مزید 89 افراد جان کی بازی ہار گئے، مجموعی طور پر 3,590 جاں بحق، 71,458 صحت یاب۔ دنیا بھر میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 91 لاکھ کے قریب، 4,71,400 سے زائد لقمہ اجل بن گئے، 48,70,000 صحت یاب۔ امریکہ میں 1,22,000، برازیل میں 50,000 سے زائد افراد جان کی بازی ہار گئے۔ عالمی ادارہ صحت کی وارننگ، کورونا کے پھیلاؤ میں کمی نہیں ہوئی، مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، وبا کے خلاف متحد ہونا پڑے گا، اثرات آنے والی کئی دہائیوں تک محسوس ہوتے رہیں گے۔ WHO۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں محکمہ زراعت، پاک آرمی، FC بلوچستان کے مشترکہ تعاون سے ٹڈی دل کے خلاف آپریشن مہم میں پاک فوج اور FC بلوچستان کے جہاز اور ہیلی کاپٹر حصہ لے رہے ہیں، گاڑیوں کے ذریعے بھی اسپرے کا عمل جاری۔ اور دورہ انگلینڈ کے لیے اعلان کردہ قومی اسکواڈ کی کووڈ-19 ٹیسٹنگ مکمل، کھلاڑیوں کا دوسرا کرونا ٹیسٹ 25 جون کو ہوگا۔ قومی ٹیم 28 جون کو انگلینڈ روانہ ہوگی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز اگست ستمبر میں شیڈول ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ بلیٹن میں کہیں گے آپ کو خوش آمدید، میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں نازیہ کمل۔ سپورٹس نیوز کے لیے میں آپ کے ساتھ ہوں گا محمد انیس۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ سینئر صحافی زاہد فاروق ملک کی زیر ادارت جڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ میٹرو آج، جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں۔ دورہ جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی دستیاب ہے۔ آج ہی اپنے ہاکر سے اپنی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.metrowatch.com.pk۔ Pakistan's first financial dairy. Covers investment like no one else. Business Recorder. Investments building block. اشاعت سے آن لائن تک اسلامی دنیا کی اولین کاروباری خبریں، حقائق پر مبنی بے لاگ تجزیے اور تبصرے، صرف ایک کلک پر۔ ڈیلی بزنس ریکارڈر، کاروباری دنیا کی پہلی ترجیح۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اور سب سے پہلے بلیٹن میں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کورونا سے متعلق امدادی سرگرمیوں کو مربوط بنانے کے لیے 3 احساس اقدامات کا آغاز کر دیا ہے، جن میں احساس راشن پورٹل، احساس لنگر اینڈ پناہ گاہ ایپ اور وزیر اعظم کووڈ فنڈ کی ویب سائٹ شامل ہے۔ اس سلسلے میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اگلے 1 ماہ میں اسمارٹ لاک ڈاؤن، ہاٹ اسپاٹ اور حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کو یقینی بنا کر مشکل حالات سے نمٹیں گے۔ مستحق افراد کی مدد کے تمام عمل کو شفاف اور سیاسی مداخلت سے پاک بنایا گیا ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہارون الہی طور۔
سماجی تحفظ کے مختلف منصوبوں، وزیراعظم ریلیف فنڈ، احساس پروگرام اور پناہ گاہوں سے متعلق تفصیلی بریفنگ میں ڈونرز اور پارٹنر اداروں نے شرکت کی۔ وزیراعظم عمران خان نے واضح کیا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے صورتحال مزید خراب ہوئی اور بڑی تعداد میں لوگ بے روزگار ہوئے۔ حکومت متاثرین کی مدد کے لیے جامع اقدامات کر رہی ہے۔ لاک ڈاؤن نے جو سچویشن کریٹ کی ہے یہ انپریسیڈنٹڈ سچویشن ہے، ایسا دنیا نے کبھی اس طرح کی سچویشن نہیں دیکھی۔ امریکہ جیسے ملک میں گاڑیوں میں لوگ کھڑے ہیں کھانا لینے کے لیے، اٹلی کے اندر لوگ بےچارے بھوکے ہیں، لوگوں کو کھانے دیا جا رہے ہیں۔ میرے سے اگر وہ پوچھ لیتے صوبے تو میں کبھی اس طرح کا لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا۔ میری اوپر بڑی تنقید ہوئی کہ جی دیکھیں ہندوستان میں اس نے نریندر مودی نے کر دیا لاک ڈاؤن، اس نے وہ لاک ڈاؤن کیا جو لوگ میرے سے توقع کر رہے تھے میں کروں۔ اللہ کا شکر ہے میں نے پریشر ریزسٹ کیا اور نہیں کیا وہ۔ آج ہندوستان کے اندر جو غربت پھیلی ہے کوئی اندازہ ہی نہیں لگا سکتا کہ کتنے لوگوں کا کیا حال بنا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی قوم انسانی ہمدردی کے جذبے سے سرشار ہے۔ ہم قوم کو اعتماد دیں گے کہ ان کا پیسہ ٹھیک جگہ پر خرچ ہو رہا ہے۔ لوگوں میں جذبہ ہے، صرف جو لوگوں کو ایک چیز کانفیڈنس چاہیے کہ کیا جو ہم پیسہ ڈونیٹ کر رہے ہیں یہ ٹھیک جگہ جا رہا ہے۔ یہ کانفیڈنس اس گورنمنٹ نے دینا ہے۔ پرائم منسٹر ریلیف فنڈ ہے، اس کا ایک ایک ہم آپ کو بتائیں گے روپیہ کدھر جا رہا ہے۔ اب تک یہ جو بے روزگار لوگ ہوئے ہیں جو ان کو ہم 12,000 روپے جو بھیج رہے ہیں ان کی باقاعدہ لسٹیں سب پبلش کریں گے کہ کس شہر میں یہ پیسے جا رہے ہیں، اس پہ پوری ٹرانسپیرنسی دیں گے۔ احساس پروگرام سارا ٹرانسپیرنٹ ہے ہمارا، اب تک کوئی پولیٹیکل موٹیویشن نہیں ہے پیسے دینے میں، سارا اسیس کیا جاتا ہے نادرا کے ڈیٹا بیس سے، اس کے مطابق انفارمیشن ٹیکنالوجی کا پورا استعمال کرتے ہوئے شفافیت سے پیسہ جاتا ہے۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانی نشتر نے بتایا کہ اب تک 1,65,00,000 متاثرین کو امداد فراہم کی جا چکی ہے۔ وزیر اعظم کووڈ ریلیف فنڈ کے ذریعے مزید لوگوں کو امداد فراہم کریں گے۔ حکومت پاکستان 1,60,00,000 لوگوں کی مدد کرے گی احساس کیش سے۔ دوسری چیز جو ہم آج اوپن کرنے جا رہے ہیں وہ ایک ایپ ہے، احساس پناہ گاہ اور لنگر ایپ۔ تیسری جو آج چیز کا باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے وہ پرائم منسٹرز کورونا ریلیف فنڈ کی جو ویب سائٹ ہے۔ ملک کے مختلف حصوں سے ڈونرز اور پارٹنرز نے ویڈیو لنک کے ذریعے تقریب میں شرکت کی۔ انہوں نے وزیر اعظم کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے یقین دلایا کہ وہ فلاحی اور سماجی تحفظ کے منصوبوں میں حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم کو پناہ گاہوں کے بارے میں بھی تفصیل سے آگاہ کیا گیا۔ ہارون الہی طور، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ موجودہ حالات اس بات کے متقاضی ہیں کہ عوام کی حفاظت کے لیے SOPs کا سختی سے نفاذ یقینی بنایا جائے۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے حوالے سے اختیار کی جانے والی حکمت عملی کے حوالے سے جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے زور دیا کہ اس حکمت عملی پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے کمیونٹی کی شمولیت کو یقینی بنایا جائے اور ٹائیگر فورس کی خدمات بھی حاصل کی جائیں۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ عید الاضحیٰ کے پیش نظر موجودہ صورتحال کے مطابق نئے SOPs کو صوبائی حکومتوں کی مشاورت سے جلد از جلد حتمی شکل دے کر ان کا نفاذ بھی یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اس دفعہ عید الاضحیٰ غیر معمولی حالات میں منائی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے بیڈز اور آکسیجن کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کیے جانے والے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ علاقائی اور بین الاقوامی تجربے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ کورونا کی روک تھام کے حوالے سے اختیار کی جانے والی حکمت عملی کے بہتر نتائج موصول ہوئے ہیں۔ اجلاس کے دوران ملک کے بڑے شہروں میں شناخت کیے جانے والے ہاٹ اسپاٹس میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کے نفاذ کی صورتحال کا جائزہ بھی لیا گیا۔ وزیر اعظم کو چاروں صوبوں آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان کے ہسپتالوں میں کووڈ کے لیے مخصوص بیڈز کی تعداد میں اضافے کے لیے کی جانے والی کوششوں اور اب تک کی پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ چیئرمین NDMA نے بتایا کہ آئندہ ماہ کے وسط تک ملک بھر میں 2150 بیڈز کا اضافہ کرنے کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ بریفنگ میں صوبہ پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور وفاق کی دارالحکومت کے مختلف ہسپتالوں کی جانب سے پیش کی گئی ڈیمانڈ اور اب تک بیڈز کی فراہمی کی صورتحال پر اجلاس کو تفصیلی طور پر آگاہ کیا گیا۔ وزیر برائے صنعت و پیداوار نے آکسیجن کی ضروریات کو پورا کرنے کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات سے اجلاس کو آگاہ کیا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ ملک میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے پھیلاؤ کے پیش نظر حفاظتی اقدامات پر سختی سے عمل درآمد کی ضرورت ہے۔
ایوان صدر اسلام آباد میں کورونا کی صورتحال سے متعلق اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ وبا نے بہت سے چیلنجز کو جنم دیا ہے. انہوں نے کہا کہ ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے معاشرے کے تمام طبقات کی مکمل حمایت کے ساتھ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے مابین مؤثر رابطوں کی بھی ضرورت ہے. اجلاس میں شریک وفاقی وزراء نے صدر مملکت کو عید الاضحیٰ اور قربانی کے جانوروں کی خریداری کے دوران SOPs سے متعلق اپنی تجاویز سے آگاہ کیا. صدر مملکت نے عوام پر زور دیا کہ وہ عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کے جانوروں کی خریداری اور مذہبی اجتماعات کے لیے رش والی جگہوں پر نہ جائیں اور SOPs پر مکمل عمل کریں. انہوں نے کہا کہ کورونا کیسز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور عید کے موقع پر عوام کی جانب سے غفلت سے صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے. وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں اسلام آباد میں اجلاس ہوا جس میں فاٹا کے انضمام شدہ علاقوں میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں وزیر منصوبہ بندی اسد عمر، وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز، مشیر خزانہ حفیظ شیخ، وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل اور متعلقہ حکام نے شرکت کی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان، وزیر خزانہ خیبر پختونخوا تیمور سلیم جھگڑا اور پنجاب کے وزیر خزانہ ہاشم جمع بخت نے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی. وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز نے بتایا کہ فاٹا کے انضمام شدہ علاقوں میں بڑے ترقیاتی منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا جس میں فاٹا کے ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا اور وزیر اعظم صاحب نے اس بات پہ زور دیا کہ فاٹا کے عوام، فاٹا کے لوگ اور فاٹا کا یوتھ ان کے دل کے بہت قریب ہے اور وہ فاٹا کی جلد از جلد ڈیولپمنٹ اور ترقیاتی منصوبے چاہتے ہیں. اس ضمن میں جو فیڈرل حکومت کا جو حصہ ہے جو کہ 2018 کے معاہدے میں طے ہوا تھا وہ حکومت نے جاری کر دیا ہے اور جو باقی اس کے جو باقی جو لوازمات ہیں اس کے لیے فائنانس منسٹر کے انڈر ایک کمیٹی تشکیل دی ہے کہ وہ باقی صوبوں کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کر کے اور ان فنڈز کی اویلیبلٹی کو یقینی بنائیں جس سے کہ فاٹا کے ترقیاتی منصوبے شروع ہو سکیں اور فاٹا کے عوام جنہوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں دہشت گردی کی اور ہمیشہ وہ اس ملک کے لیے انہوں نے بہت بڑی قربانیاں دی ہیں اس کو ریکگنائز کرنے کے لیے بھی پرائم منسٹر صاحب اس کی بہت زیادہ دلچسپی بھی لے رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم یہی امید کرتے ہیں کہ اس آنے والے جو فائنینشیل ایئر میں یہ سارے پروجیکٹس جو ہے تو انشاءاللہ گراؤنڈ سے شروع ہو جائیں گے. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے لیکن ابھی وقت ہوا ہے راولپنڈی اسلام آباد اور اس کے مضافات میں آذان عشاء کا. آئیے آذان سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में पाकिस्तान एयरफोर्स से मुताल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने गुज़िश्ता रोज शुमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले कैप्टन एम सबी इब्रार और सिपाही नवीद अख्तर के अहल खाना को टेलीफोन किया। सदर ममलकत ने शुहदा के अहल खाना से ताज़ियत की। सदर ने दुआ की कि अल्लाह ताला शुहदा को जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और गमज़दा खानदानों को सब्र जमील दे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाकिस्तान नेवी मादरे वतन की समंदरी हुदूद की मुहाफ़िज़ है। पाक बहरिया अपनी बहादुरी और कुर्बानियों से हमेशा कौम की तवक्कुआत पर पूरा उतरी है। पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज लाहौर में खिताब करते हुए जनरल कमर जावेद बाजवा ने इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल, चैलेंजेस और मौक़े पर गुफ्तगू की। आर्मी चीफ ने वॉर कॉलेज के अमले और 49वें नेवल स्टाफ कोर शुरका से खिताब करते हुए कहा कि नेवल वॉर कॉलेज मुल्क का इंतहाई मोतबर इदारा है। इदारे में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और दोस्त ममालिक के अफसरान को पेशा वराना तरबियत दी जाती है। इससे पहले नेवल वॉर कॉलेज आमद पर रियर एडमिरल मोहम्मद जुबैर शफीक ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल मजीद एहसान भी इस मौके पर मौजूद थे। आर्मी चीफ ने यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। उधर कश्मीर पर इस्लामी ताउन तंजीम के राबिता ग्रुप ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद करते हुए मकबूजा कश्मीर की जुग़राफियाई हैसियत को तब्दील करने के भारतीय इक़दामात को मुस्तरद कर दिया है। OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास की तफसील अमजद अली से। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर कश्मीर के हवाले से OIC राब्ता ग्रुप का हंगामी ऑनलाइन इजलास मुनक़िद हुआ। खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामालियों का सिलसिला मुनज़्ज़म अंदाज से जारी है, जबकि खित्ते के अमन और सलामती को लाहक खतरात में भी इजाफा हो चुका है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि कश्मीरियों पर नाकाबिल बयान हद तक पुरतशद्दुद हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं ताकि उनके आज़्म और हिम्मत को मुतज़लज़ल किया जा सके। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि इजलास के एलामिये में मेंबर मुल्कों ने कश्मीरियों की हिमायत का इरादा करते हुए भारतीय इक़दामात की मज़म्मत की है। उन्होंने मुतालबा किया कि फिलफौर जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं वो फिलफौर बंद की जाए। उन्होंने ये भी कहा कि जो मिलिट्री सीज है और इनह्यूमन लॉकडाउन है उसे फिलफौर खत्म किया जाए। ये आज पाकिस्तान नहीं कह रहा, ये OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप मुत्तफिका तौर पर कह रहा है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारत ने लद्दाख के मामले पर मुंह की खाई। भारतीय अवाम और मीडिया लद्दाख में भारतीय फौज के साथ होने वाले सलूक पर सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारत के नेपाल समेत हमसाय ममालिक से ताल्लुकात खराब हो रहे हैं। लद्दाख में चीन के हाथों उठाई गई खिफत को मिटाने के लिए भारत LOC पर खिलाफ वर्जियां कर रहा है। अमजद अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। दूसरी जानिब वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान सऊद को टेलीफोन किया। दोनों वज़राए ख़ारिजा के माबैन कोरोना वबा की सूरत हाल, दो तरफ़ा ताल्लुकात और मकबूजा कश्मीर में जारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर तबादला ख्याल किया गया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान मुतअद्दिद शोबों और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी में इजाफा खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर में डोमिसाइल क़वाइद में तब्दीली के जरिए आबादी का तनासब तब्दील करने के दर पे है, जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। बात करेंगे वादी जन्नत नसीर कश्मीर की, जहां एक चौंका देने वाला इंकशाफ हुआ है कि भारतीय फौजी कश्मीरी नौजवानों को मुहासरों और तलाशी की कार्रवाइयों के दौरान घरों और जेलों से उठाने के बाद उन्हें मुजाहिदीन करार देकर जाली मुकाबलों में शहीद कर रहे हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मोहम्मद फारूक रहमानी के जेर क़यादत जम्मू कश्मीर पीपल्स फ्रीडम लीग के तर्जुमान ने श्रीनगर में एक बयान में कहा कि भारतीय फौजी अपने घिनौने जुर्म को छुपाने के लिए शहदा को फौज की निगरानी में नामालूम मकामात पर
दफन कर रहे हैं। तर्जुमान ने एक बेगुनाह लड़के मोहसिन की मिसाल दी जिसे भारतीय फौजियों ने उठाया था और गुज़िश्ता रोज श्रीनगर में शहीद कर दिया गया। श्रीनगर के PhD स्कॉलर हिलाल अहमद के अहले खाना ने उनकी रिहाई के लिए श्रीनगर में प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया। हिलाल अहमद एक हफ्ता कबल लापता हो गया था। मौलवी बशीर अहमद, ख्वाजा फिरदौस, शबीर अहमद डार, उमर आदिल डार, जावेद अहमद मीर, मोहम्मद इकबाल मीर, यास्मीन राजा, फारूक अहमद ताहिदी और बिरिंदर सिंह समेत हुर्रियत रहनुमाओं और तंजीमों ने अपने अलग अलग बयानात में गुज़िश्ता रोज श्रीनगर में भारतीय फौजियों के हाथों शहीद होने वाले 3 कश्मीरी नौजवानों को शानदार खराजे अकीदत पेश किया है। हुर्रियत रहनुमा शुहदा के लवाहिकीन से इजहार यकजहती के लिए उनके घर भी गए। मकबूजा कश्मीर में ऑल ट्रेडर्स एंड ट्रांसपोर्टर्स ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी ने इलाके में शराब की दुकानें खोलने की तजवीज़ के खिलाफ श्रीनगर में एहतजाजी मुजाहिरा किया। उन्होंने कहा, हम कश्मीर में शराब की दुकानें खोलने की इजाज़त नहीं देंगे। हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यूसुफ नक्काश और डॉक्टर्स एसोसिएशन कश्मीर के सदर डॉक्टर निसारुल हसन ने श्रीनगर में अपने बयानात में इलाके में शराब खाने खोलने के भारतीय मंसूबे की शदीद मजम्मत की। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर शाह के रहनुमाओं एजाज रहमानी, इम्तियाज वानी और मुश्ताक अहमद भट्ट ने कहा कि भारतीय फोर्सेज हक़ खुद इरादियत के मुतालबे पर मज़लूम कश्मीरियों का लहू बहा रही हैं। हुर्रियत रहनुमा सैयद फैज नक्शबंदी ने जम्मू और कश्मीर के बारे में इस्लामी ताउन तंजीम के राबता ग्रुप के वजारती इजलास से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब करते हुए रुकन ममालिक से अपील की कि वो मकबूजा कश्मीर में भारत की तरफ से जारी इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियों को हर मुमकिन फोरम पर उठाएं। मकबूजा जम्मू कश्मीर में काबिज भारतीय अफवाज की जानिब से नौउम्र बच्चों और कश्मीरी नौजवानों की मुसलसल शहादतों पर पासबान हुर्रियत जम्मू कश्मीर और इंटरनेशनल फोरम फॉर जस्टिस एंड ह्यूमन राइट्स के ज़ेर एहतमाम मुजफ्फराबाद में भारत मुखालिफ एहतजाजी धरने और रैली का इनेकाद किया गया। एहतजाजी मुजाहिरीन ने कश्मीर में नौजवानों के कत्लेआम के खिलाफ बैनर्स उठा रखे थे। शुरका ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ और आज़ादी कश्मीर के हक में शदीद नारेबाजी की। मोदी की चालाकियां और नालायकियां बेनकाब अजित डोवल की गलत पॉलिसियों ने भारत को बंद गली में ला खड़ा किया है। चाणक्य पॉलिसी और झूठ दर झूठ ने हिंदुस्तान की बुनियादें हिला के रख दी हैं। रही कसर चीन के हाथों हिंदुस्तानी फौज की पिटाई ने पूरी कर दी। RSS के गुंडों के हाथों यरगमाल हिंदुस्तान मोदी को झूठा करार दे रहा है। हिंदुस्तानी फौजियों, शहरियों और हिज़्ब इख्तिलाफ की दुहाइयां। तफसील आसिम रिजवान की इस रिपोर्ट में। RSS गुंडों के हाथों यरगमाल हिंदुस्तान की सरकार ने चौंकिया पॉलिसी और झूठ दर झूठ से न सिर्फ हिंदुस्तान की बुनियादें हिला दी बल्कि उसे अक़वाम आलम में तनहा भी कर दिया। पहले पुलवामा ड्रामे में अपने 40 फौजी मरवाए, बालाकोट में हजीमत उठाई, फिर हिंदुस्तान के एक तैयारे की तबाही और विंग कमांडर की पाकिस्तान में गिरफ्तारी ने हिंदुस्तानी एयरफोर्स की नालायकी का भांडा बीच चौराहे फोड़ दिया और हिंदुत्व की पैरोकार सरकार के ख्वाब चकनाचूर हो गए। गुज़िश्ता 7 दहाइयों से जायद अरसे से हिंदुस्तानी फौज मकबूजा कश्मीर में जबर और जुल्म के बावजूद जज्बा हुर्रियत को दबा नहीं सकी, जो कि हिंदुस्तान की कश्मीर पॉलिसियों की बुरी तरह से नाकामी का मुंह बोलता सबूत है। गयूर कश्मीरी गुज़िश्ता 10 माह से जायद अरसे से बदतरीन मुहासरे का शिकार हैं। कर्फ्यू, गिराव जलाओ, कत्ल, गैर कानूनी गैर इंसानी हथकंडों का मकबूजा कश्मीर में इस्तेमाल हिंदुस्तान के भयानक चेहरे से नकाब उतार रहा है। कश्मीरी नौजवान आदिल डार ने पुलवामा हमला भी भारतीय मजालिम के रद्द अमल में किया। इस हमले में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी और बारूद हिंदुस्तानी था। इसका एतराफ हिंदुस्तानी एविएशन पोस्ट और साबिक लेफ्टिनेंट जनरल DS हुड्डा भी कर चुके हैं। कश्मीर की मर्दम खेज सरजमीन बुरहान वानी शहीद जैसे बेटों पर नाजा है। ये नौजवान हुर्रियत की शम्मा को अपने खून से जला बख्शे हुए हैं। हिंदुस्तान में 2 दर्जन से जायद आजादी की तहरीकें, नाम नेहाद जमहूरियत और सेकुलर रियासत के मुंह पर तमाचा है। हिंदुस्तानी सैफरान दहशतगर्दी और हिंदुत्व पॉलिसियों के सामने हिटलर जैसे नाजी ताले आजमा कदमे बहुत छोटे दिखाई देते हैं। तोसी पसंदाना अज़ैम की हामिल हिंदुस्तानी सरकार के अपने किसी हमसाये के साथ खुशगवार ताल्लुकात नहीं। नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान और चीन समेत तमाम हमसायों से हिंदुस्तान ने अपनी साजिशों और हथकंडों के बाइस मुंह की खाई। हिंदुस्तानी कौमी सलामती के मशीर अजीत डोवल की गलत पॉलिसियों ने हिंदुस्तान को बंदगली में ला खड़ा किया है। डोवल पॉलिसियों की वजह से हिंदुस्तानी अफवाज मुतनाज़ा हैसियत इख्तियार कर गई हैं और उस पर तुर्रा ये कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत ने अपने ओहदे के लिए अफवाज को सियासी बना दिया है। हालिया दिनों हिंदुस्तान की चीन के साथ लद्दाख
इराक में कशीदगी के दौरान हिंदुस्तानी फौज की तारीखी पिटाई ने उसकी नाअहली और नालायकी को मजीद बेनकाब कर दिया। चीन के हाथों हिंदुस्तानी दुर्गत पर अपने ट्वीट में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शफातुल्लाह शाह का कहना है कि भारत को जो जूता पड़ा है, चीन ने हिंदुस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक करके उसका जोहरी ब्लफ बेनकाब कर दिया है। हिंदुस्तानी सहाफी अजय शुक्ला का कहना है कि हिंदुस्तानी सरकार अवाम से मुसलसल झूठ बोल रही है। एक और भारतीय सहाफी ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत के नाम खुले खत में कहा है कि हमें ये जानने की जरूरत है कि वादी गालान में क्या हुआ। इंतहाई मुतहर्रिक सोशल मीडिया पर बहुत सारे मुतजाद बयानात और खौफनाक तस्वीरों ने भारत को हिलाकर रख दिया है। खुले खत में भारतीय सहाफी ने यह सवाल भी उठाया कि अगर चीन की तरफ से मुदाखलत नहीं की गई तो भारत को कमांडिंग अफसर समेत बहुत सा जानी नुकसान कैसे हुआ। क्या चीन के दावे के मुताबिक हमारी फौज ने नाकाम हमला किया और भारी जानी नुकसान उठाया। भारतीय सहाफी का यह भी पूछना है कि लद्दाख अलमिया में रोजाना एक नई कहानी क्यों सुनने को मिलती है। खुले खत में उनका यह भी कहना है कि क्या हमें कभी हकीकत मालूम होगी और क्या हमारे फौजी अपने ही बिछाए हुए जाल में गिर गए। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के ओहदे को हरफ तनकीद बनाते हुए भारतीय सहाफी का अपने खुले खत में मजीद कहना है कि ये ओहदा भारत को बेहतर तहफ़्फ़ुज़ देने और तीनों अफवाज को एक छतरी तले लाने के लिए तश्कील दिया गया था। ताहम हकीकत में जो कुछ हो रहा है वो उसके बरक्स और ओहदे की नाकामी को जाहिर कर रहा है। भारतीय सहाफी ने खुले खत में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ से इस्तफसार किया कि क्या वो अपनी जिम्मेदारियों और मराआत से इंसाफ कर पा रहे हैं और क्या सियासी कायदीन के लिए कुर्बानी का बकरा साबित हुए हैं। हिंदुस्तानी हिज़्ब इख्तिलाफ के अहम रहनुमा राहुल गांधी ने भी मोदी सरकार को अड़े हाथों लिया। हिंदुस्तान के 20 सैनिक शहीद हुए, उनको उनके परिवारों से छीना गया। प्रधानमंत्री जी आप चुप क्यों हैं? आप कहाँ छुप गए हैं? कांग्रेसी रहनुमा जाकिर हुसैन की लद्दाख में हिंदुस्तान की तारीखी पिटाई पर तबसरा करने की पादाश में गिरफ्तारी ने नाम नेहाद जमहूरियत की दावेदार हिंदुत्व की पैरोकार हिंदुस्तानी रियासत के भयानक कामराना चेहरे को मजीद बेनकाब कर दिया। अवैसुद्दीन अवैसी भी इन भारतीय सियासी जोमा में शामिल हैं जो कि मोदी सरकार के झूठ दर झूठ को आए रोज सामने लाते रहते हैं। What is it that the government of India, led by Mr. Modi, is speaking to the Chinese? Please tell the country. Why are they embarrassed? Why are they maintaining this silence? Can they tell us that whether the Chinese have occupied the Indian territory in Ladakh, in Galwan Valley, in Pong Song Su? तारीख गवाह है कि हिंदुस्तान को जब भी अंदरूनी मसाइल और अवामी शोर और तनकीद का सामना हुआ तो उसने अपने अंदरूनी मसाइल को हल करने की बजाय बिना सोचे समझे पाकिस्तान पर इल्जाम तराशियां की। हिंदुस्तानी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस की एक तवील तारीख है जो कि गुज़श्ता 5 दिहाइयों पर मुहित है और गंगा से पुलवामा तक फैली हुई है। ताहम हर बार हिंदुस्तान को हजीमत और नाकामी का सामना रहा और शिकस्त उसका मुकद्दर बनी। अब की बार भी करीना कयास नहीं कि हिंदुस्तान कोरोना की आलमी वबा से नबरदाजमा होने के लिए संजीदगी इख्तियार करने की बजाय अपनी कोरोना पॉलिसी में नाकामी के बायस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस की जानिब देखे। कोरोना के हवाले से हिंदुस्तानी सरकार की नाकामियों का पर्दा फाइनेंशियल टाइम्स और न्यूयॉर्क टाइम्स ने चाक कर दिया है। पुणे से लेकर हिंदुस्तानी मौशी दारुल-हुकूमत मुंबई तक हिंदुस्तानी अवाम बेयार और मददगार बिना सेहत और इलाज मुआवजे की सहूलतों के एड़ियां रगड़ रगड़ कर जाने दे रही है। हिंदुस्तान के बरक्स पाकिस्तान की तवज्जो अवामी फलाह और बहबूद, इलाकाई इस्तेहकाम और माशी खुशहाली पर है। ताहम पाकिस्तान किसी भी किस्म की जारहियत का न सिर्फ मुंह तोड़ जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखता है बल्कि उसे एस्केलेशन लेडर पर भी बर्तरी हासिल है। My belief is La ilaha illallah, there is no God but one. And we will fight. And when a nuclear armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. हिंदुस्तान में अक़लियतों की हालत ज़ात, RSS, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के ताले आज़मा गुंडों के हाथों जरगमाल तोसी पसंदाना अज़ैन की हामिल हिंदुत्व नजरियात की पैरोकार हिंदुस्तानी सरकार की सैफरॉन दहशतगर्दी किस हद तक खौफनाक और इलाकाई और आलमी अमन के लिए खतरनाक है, इसका इदराक अक़वाम आलम को करना होगा। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। भारत में मोदी हुकूमत के फसाई पॉलिसियों के बायस भारत को नेपाल के साथ भी ताल्लुकात कशीदा हो रहे हैं। KNS के मुताबिक नेपाल के रेडियो स्टेशंस ने भारत मुखालिफ नगमे नशर करना शुरू कर दिए हैं जो भारतीय रियासत उत्तराखंड में सुनाई दे रहे हैं। इन नगमों में नेपाल के अवाम से कहा गया है कि वो उत्तराखंड के इलाकों कालापानी, लेपुलीख और लिम्पिया धोरा को वापस ले लें जिन्हें मुल्क के नए नक्शे में शामिल किया गया है। बेशतर नेपाली FM चैनल्स ने इन नगमों के दौरान भारत मुखालिफ तकारीर नशर करने का सिलसिला भी शुरू कर दिया है।
قومی اسمبلی میں ختم نبوت کے حوالے سے قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ یہ قرارداد وزیر مملکت علی محمد خان نے ایوان میں پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ تمام درسی کتب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے ساتھ خاتم النبیین لکھا جائے۔ پارلیمانی امور کے بارے میں وزیر اعظم کے مشیر بابر اعوان نے قومی اسمبلی کو بتایا کہ تنازع کشمیر کے بارے میں پاکستان کا اصولی موقف ہے کہ اسے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق رائے شماری کے ذریعے حل کیا جائے۔ اجلاس کی مزید تفصیل بتائیں گے میاں محمد سمیع۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد قیصر کی صدارت میں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ قومی اسمبلی نے ختم نبوت کے حوالے سے قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی۔ قرارداد پارلیمانی امور کے وزیر مملکت علی محمد خان نے ایوان میں پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ تمام درسی کتب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے ساتھ خاتم النبیین لکھا جائے۔ قومی اسمبلی میں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے حکومتی موقف بیان کرتے ہوئے پارلیمانی امور کے بارے میں وزیر اعظم کے مشیر بابر اعوان نے کہا کہ مودی کی پالیسیوں نے علاقائی امن کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت نے مسئلہ کشمیر کو مؤثر طریقے سے بین الاقوامی سطح پر اٹھایا ہے۔ حکومت پاکستان کا جو موقف ہے وہی ہے جو قائد اعظم علیہ رحمت، لیاقت علی خان، بھٹو صاحب اس وقت سے لے کے نواز شریف صاحب کی حکومت اور پھر آج وہ ایک ہی موقف پہ قائم رہا ہے پاکستان۔ کوئی مائی کا لال اس موقف میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتا۔ 3 نکات پہ وہ موقف ہے۔ وہ یہ ہے کہ کشمیر میں پلیبیسائٹ ہونا ہے، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہونا ہے اور کشمیر نے پاکستان کا انشاءاللہ حصہ بننا ہے۔ اس کا دوسرا موقف ہمارا یہ ہے کہ مودی ایک ایسا غاصب ہے جس نے خطے کے امن کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے۔ اس وقت وہ 2 ایٹمی طاقتوں کے خلاف زور آزمائی کرنا چاہتا ہے۔ اس نے ایک کا نتیجہ لداخ میں دیکھ لیا ہے، دوسرے کا نتیجہ اس نے ابھی نندن میں دیکھ لیا تھا۔ اس لیے کسی ایک لفظ میں بھی مودی کے ساتھ لفظ کشمیر پہ بھی گفتگو نہیں ہو سکتی، وہ غاصب ہے۔ بجٹ پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے حکومتی بینچوں سے تعلق رکھنے والے ارکان نے کہا کہ موجودہ حکومت نے تعلیم کے شعبے کے لیے سب سے زیادہ فنڈ مختص کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم صحت کے شعبے کو بھی ترجیح دے رہے ہیں اور مختلف اضلاع میں 5 مدر اینڈ چلڈرن کیئر ہسپتال قائم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عالمی ادارے 2018 کے عام انتخابات کے بعد سے پاکستان میں کاروباری اور معاشی پالیسی سازی میں ہونے والی بہتری کی تعریف کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مشکل حالات کے باوجود حکومت نے سماجی تحفظ کے لیے مختص رقم میں اضافہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا ہے، جبکہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 33% کمی کی گئی ہے۔ ارکان اسمبلی نے کہا کہ پاکستان مکمل طور پر لاک ڈاؤن کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ اس سے غریب لوگوں کی روزی روٹی متاثر ہوتی ہے۔ بحث میں حصہ لیتے ہوئے اپوزیشن بینچوں سے تعلق رکھنے والے ارکان نے دیا میر بادشاہ ڈیم کی تعمیر کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کے مستقبل کے لیے اہم ہے۔ ارکان اسمبلی نے بھارت پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ جموں اور کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ بند کرے۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ میں غریب عوام اور ملازمین کو کوئی ریلیف نہیں دیا گیا۔ ارکان اسمبلی نے کہا کہ مہنگائی کو مد نظر رکھتے ہوئے تنخواہوں میں اضافہ کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت کے تحت ٹیکس وصولی میں کمی آئی ہے اور بجٹ میں زراعت کے شعبے کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ ارکان اسمبلی نے کہا کہ زراعت کے شعبے کے تحفظ کے بغیر ملک کو آگے نہیں بڑھایا جا سکتا۔ اسپیکر نے اپنے ریمارکس میں ملک میں ہوائی اڈوں کے دوبارہ کھولے جانے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ اس سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جلد وطن واپسی کو یقینی بنانے میں مدد ملے گی۔ اجلاس کے آغاز پر سابق رکن قومی اسمبلی شاہد سعید، وزیرستان میں شہید ہونے والے پاک فوج کے 2 جوانوں معروف عالم دین مفتی نعیم اور علامہ طالب جوہری اور کورونا وائرس سے جاں بحق ہونے والوں کی روح کے اصالِ ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی، جبکہ قومی اسمبلی کے سابق اقلیتی رکن جارج کلیمنٹ کے انتقال پر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ میاں محمد سمیع، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے بعد کچھ بات کرتے ہیں سینٹ اجلاس کی، جہاں وفاقی بجٹ پر آج بھی بحث جاری رہی۔ اراکین نے وفاقی بجٹ میں صحت اور تعلیم کے شعبے میں مختص فنڈز میں اضافے اور سرکاری ملازمین کی تنخواہیں اور پینشن بڑھانے کے حوالے سے مختلف تجاویز دیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں رانا افتخار احمد۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ بجٹ بحث میں حصہ لیتے ہوئے سینیٹر میاں محمد عتیق شیخ، سینیٹر روبینہ خالد، سینیٹر نصرت صادق، سینیٹر گل بشرا، سینیٹر ڈاکٹر جہاں زیب جمالدینی، امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق، سینیٹر میر کبیر، سینیٹر ذیشان خانزادہ، سینیٹر بہرمن تنگی، سینیٹر عثمان خان کاکڑ اور سینیٹر محمد ایوب آفریدی نے کہا کہ صحت اور تعلیم کے بجٹ میں مزید اضافہ اور ای کامرس کو ترقی دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے فنڈز میں اضافہ
اور اس کے ساحلی علاقوں کو ترقی دی جائے تاکہ بلوچستان کی پسماندگی دور ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ سودی نظام سے چھٹکارا حاصل کر کے اسلامی نظام معیشت کو اپنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سینٹ کی بجٹ تجاویز پر عمل کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس میں وفاقی وزیر اعظم خان صفاتی کی ممتاز عالم دین مفتی محمد نعیم اور علامہ طالب جوہری مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی۔ قرارداد میں مفتی محمد نعیم اور علامہ طالب جوہری کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا گیا۔ سینٹ کا اجلاس بدھ کی شام 4 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے گندم اور آٹے کی مناسب دام و دستیابی یقینی بنانے کے لیے نجی شعبے کو گندم درآمد کرنے کی اجازت دے دی۔ کمیٹی کا اجلاس مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں گندم اور آٹے کی قیمتوں میں استحکام کے لیے صورتحال کی ماہانہ بنیادوں پر نگرانی کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ کمیٹی نے صوبائی حکومتوں کو گندم جاری کرنے کے حوالے سے پالیسی کا فوری اعلان کرنے کا بھی فیصلہ کیا۔ اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ قیمتوں میں استحکام کے لیے پنجاب حکومت کی تجویز کے تحت اگلے 2 ماہ میں 9 لاکھ ٹن گندم آٹے کی ملوں کو جاری کی جائے گی۔ کمیٹی نے ملک کے اندر گندم اور آٹے کی آزادانہ نقل و حمل اور کراس بارڈرز افغانستان کو اسمگلنگ کی روک تھام کو یقینی بنانے کا فیصلہ کیا۔ کمیٹی نے میڈیکل مقاصد کے لیے آکسیجن، گیس اور سلنڈرز کی ملک میں دستیابی یقینی بنانے کے لیے 3 ماہ کے لیے ڈیوٹیز اور ٹیکسوں میں کمی کے خصوصی پیکج کی منظوری دی۔ اجلاس میں وزارت قومی صحت خدمات کو آکسیجن تیار کرنے والی کمپنیوں کے بقایا جات کی ادائیگی کی بھی ہدایت کی گئی۔ کمیٹی نے وزارت خزانہ کی تجویز پر صوبائی حکومتوں کے لیے نئی لینڈنگ پالیسی کی منظوری دی، جس کے تحت پنجاب کے ویز اور مینس کی حد 37 ارب سے بڑھا کر 77 ارب روپے کر دی گئی ہے۔ سندھ 15 ارب سے بڑھا کر 39 ارب، کے پی کے 10 ارب سے بڑھا کر 27 ارب اور بلوچستان کے ویز اور مینس کی حد 7 ارب سے بڑھا کر 17 ارب روپے کر دی گئی ہے۔ اجلاس میں متعدد وزارتوں اور ڈویژنوں کی جانب سے تکنیکی ضمنی گرانٹس کی بھی منظوری دی گئی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں کہ ایس او پیز کے تحت سکولز کھولنے کے معاملے پر حکومت سنجیدگی سے غور کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں اسکول کھولنے کے معاملے پر اجلاس کے دوران وفاقی وزیر نے کہا کہ اس سلسلے میں تمام صوبوں بشمول آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان مدارس اور پرائیویٹ اداروں سے تجاویز طلب کی ہیں۔ شفقت محمود نے کہا کہ وزارت تعلیم اساتذہ، طلباء اور دیگر عملے کی حفاظت کے تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے روڈ میپ تیار کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزارت تعلیم اسکول کھولنے کے معاملے پر یونیسیف سے بھی رابطے میں ہے۔ بات کریں گے کورونا وائرس کی بگڑتی صورتحال کی۔ پاکستان میں مزید 4471 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ 89 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 1,81,088 ہو گئی ہے۔ مجموعی طور پر 3,590 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پنجاب میں متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 66,943 ہے، جبکہ سندھ میں 69,628، اسلام آباد میں 10,912، بلوچستان میں 9,475 اور خیبر پختونخوا میں 21,997 ہے۔ گلگت بلتستان میں 1,288 اور آزاد کشمیر میں 845 مریضوں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ اب تک ملک بھر میں 71,458 مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ ادھر نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس میں کرونا وبا کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں صوبائی چیف سیکرٹریز کی جانب سے ملک بھر میں ٹارگیٹڈ لاک ڈاؤن کی تازہ ترین صورتحال، آکسیجن کی ضرورت کا تخمینہ، وبا کے اعداد و شمار کا جائزہ، ریسورس مینجمنٹ سسٹم کی تازہ ترین صورتحال اور پاک نگہبان ایپ سے متعلق فراہم کی گئی تفصیلات کا جائزہ لیا گیا۔ اسد عمر نے کہا کہ ٹارگیٹڈ لاک ڈاؤن کا مقصد بڑی آبادی پر پابندی لگانے کے بجائے زیادہ سے زیادہ کورونا سے متاثرہ کیسز کو الگ کرنا تھا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ ملک بھر میں 549 لاک ڈاؤن کیے گئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں صحت کے رہنما اصولوں کے 6,862 خلاف ورزیاں دیکھی گئی ہیں۔ ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 880 مارکیٹیں اور دکانیں، 6 صنعتی یونٹ جبکہ 1229 ٹرانسپورٹرز کو جرمانے کیے گئے۔ آزاد کشمیر میں 370، بلوچستان میں 684، گلگت بلتستان میں 178، پنجاب میں 1949 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ اسلام آباد میں 23 دکانوں کو سیل کیا گیا اور 9 ٹرانسپورٹرز کو جرمانے کیے گئے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ معروف عالم دین علامہ طالب جوہری گزشتہ سبت کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ ان کی عمر 81 برس تھی۔ ان کی زندگی کے حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں کراچی سے سہیل جمالی۔
معروف عالم دین ذاکر اور خطیب علامہ طالب جوہری کی نماز جنازہ انچولی کے امروہہ گراؤنڈ میں ادا کی گئی۔ ان کی نماز جنازہ میں علماء کرام، سیاسی و سماجی شخصیات اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد شریک تھی۔ اس سے قبل ان کا جسد خاکی مسجد خیر العمل لایا گیا، جہاں سوگواروں نے ان کا آخری دیدار کیا۔ بعد میں نیو رضویہ سوسائٹی کے مدرسے میں ان کو سپرد خاک کیا گیا۔ علامہ طالب جوہری ایک ہمہ صفت اور عہد آفرین شخصیت کے مالک تھے۔ انہوں نے جہاں کلام ربانی کی تفسیر کی سعادت حاصل کی، وہیں وہ متعدد کتب کے مصنف اور منفرد اسلوب رکھنے والے شاعر بھی تھے۔ یوم عاشور پر پی ٹی وی کے پروگرام شام غریبہ میں امام علی مقام حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کی کربلا میں مظلومانہ شہادت اور مصائب کا بیان ان کی خطابت کے جوہر کا نقطہ عروج ہوتا تھا۔ جب پوچھا کسی بوڑھے سے کہ تو بتلا کوئی اور نام ہے اس گاؤں کا؟ اس نے کہا ہاں فرزند رسول، ایک نام اور ہے کربلا۔ بس یہ سننا تھا کہ حسین سواری سے اتر گئے، واللہ ہاتھ ہی اور کربن و بلا قسم کی قسم سے کرب و اطلاع کی منزل ہے۔ ہاں ہونا تو زبان فال ہونا، یہاں میرے بچے ذبح کیے جائیں گے۔ انہوں نے تحریر اور تقریر سے اردو کے دامن کو وسیع تر کیا۔ علامہ طالب جوہری ایک ایسے وسیع النظر اسلامی اسکالر اور فلسفی تھے جنہیں تمام مسالک میں احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ ان کی رحلت نے ثنا خان اہل بیت کی کہکشاں کے ایک ایسے آفتاب کو گہنا دیا جس کی ذوق فشانیوں سے ایک عالم نے عقیدت و احترام سے اپنے دلوں کو جگمگایا۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ معروف قوال امجد صابری کی چوتھی برسی منائی گئی۔ وہ 22 جون 2016 کو نامعلوم افراد کی فائرنگ سے شہید ہو گئے تھے۔ اسی حوالے سے رپورٹ کریں گے ذیشان احمد۔ صابری برادران کا شمار ملک کے نامور قوال اور ادبی گھرانے میں ہوتا ہے۔ تاجدار حرم ہو نگاہ کرم جیسی مشہور قوالی کو گا کر شہرت کی بلندیوں کو چھونے والے مشہور قوال غلام فرید صابری اور مقبول صابری نے نہ صرف ملک کی سطح بلکہ غیر ملکی سطح پر بھی ملک کا نام روشن کیا۔ 22 دسمبر 1970 میں صابری گھرانے میں پیدا ہونے والے چشم چراغ امجد صابری کو فن قوالی اپنے گھرانے سے ہی ملا اور انہوں نے مشہور قوالیوں کو نئے انداز سے گایا۔ صوفیانہ کلام میں راہ سلوک کی منازل، نعت میں عقیدت کا رنگ ان کی قوالیوں کا خاص وصف تھا۔ انہوں نے قوالی میں ساز و آہنگ کے نئے انداز اختیار کیے جسے لوگوں کی جانب سے پسندیدگی کی سند ملی۔ صابری گھرانے کے چشم چراغ امجد صابری نے قوالی کی گائیکی کو نئی جہتوں سے متعارف کروایا۔ خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے لبریز امجد صابری نے آقائے دو جہاں کے حضور گلہائے عقیدت بھی پیش کیے، جن میں ان کی پڑھی ہوئی نعت کرم مانگتا ہوں اور کعبے کی رونق نے انہیں شہرت کی بلندیوں تک پہنچایا۔ امجد صابری نے شاعر مشرق علامہ اقبال کے کلام کو بھی موسیقی کی سنہری دھنوں پر گایا۔ امجد صابری کو 22 جون 2016 کو نامعلوم افراد نے کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں دہشت گردی کا نشانہ بنایا اور یوں فن قوالی کا درخشاں ستارہ خالق حقیقی سے جا ملا۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی اسپیکر چودھری پرویز الہی سے ملاقات اور دیگر مصروفیات، گورنر پنجاب کی صوبائی وزراء سے ملاقات اور کرونا اقدامات کے حوالے سے دیکھیے رپورٹ لاہور سے معظم الدین کی۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی تجویز پر گجرات میں مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال کے منصوبے کی منظوری دی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 500 بستروں پر مشتمل اس ہسپتال کے قیام کے لیے فنڈز ترجیحی بنیادوں پر فراہم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے درمیان لاہور میں ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں چودھری مونس الہی، میاں محمود الرشید اور محمد خان بھٹی بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی نے عوام کی خدمت کے لیے مل جل کر کام کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار سے صوبائی وزراء اور اراکین پنجاب اسمبلی کی ملاقات
मुलाकात हुई। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइंस लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की चेयरपर्सन रूही रईस खान और मैनेजिंग डायरेक्टर आमिर तुफैल से भी मुलाकात की। मुलाकात में रूही रईस खान ने सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइंस लिमिटेड की जानिब से वज़ीर आज़म कोविड-19 फंड्स के लिए 1 करोड़ 90 लाख रुपए का चेक वज़ीर आला को पेश किया। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर से सूबाई वज़रा सिफ्तैन खान और यासिर हुमायूं ने मुलाकात की। मुलाकात में सेक्रेटरी हायर एजुकेशन कमीशन भी शरीक हुए और गवर्नर पंजाब को मुख्तलिफ इशूज पर ब्रीफिंग दी। लाहौर में कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप के चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर महमूद शौकत ने दीगर अराकीन और सेक्रेटरी हेल्थ कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस की और कहा कि सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में कोरोना के मरीजों की देखभाल की जा रही है। आवाम की थोड़ी सी एहतियात और हुकूमती इक़दाम पर अमल करके इस वबा से होने वाले नुकसानात पर काबू पाया जा सकता है। प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के सेक्रेटरी कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने कहा कि पंजाब में कोरोना टेस्टिंग की सहूलत 12,000 रोजाना तक पहुंच गई है। कोरोना की वबा के फैलाव को रोकने के लिए लाहौर में इंतजामिया की जानिब से 50 के करीब इलाकों को सील किया गया है और इन इलाकों में रिहाइश पजीर अफराद की नकलो हरकत में दूर कर दी गई है। मौज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। और अब कुछ बात करते हैं कोरोना वायरस के आलमी असरात की। दुनिया भर में अब तक 91 लाख अफराद कोरोना से मुतासर हो चुके हैं, जबकि हलाकतों की तादाद 4,71,500 से तजावुज कर गई है। अब तक 48,75,000 से ज्यादा अफराद कोरोना वायरस को शिकस्त देकर सेहतियाब भी हो चुके हैं। दुनिया का सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क अमरीका है, जहां मुतासरीन की तादाद 23,64,000 जबकि 1,22,000 से ज्यादा अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क ब्राजील है, जहां 10,87,000 के करीब अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएंगे कि आलमी इदारा सेहत ने कहा है कि कोरोना के फैलाव में अब भी मुसलसल इजाफा हो रहा है और वबा के असरात से आने वाली कई दहाइयों तक इसको महसूस किया जाएगा। WHO के डायरेक्टर जनरल का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटों में दुनिया में कोरोना के रिकॉर्ड 1,83,000 केसेस का इजाफा हुआ। आगाह करेंगे आपको मौसम की सूरत हाल से। महकमा मौसमियात का यह कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि सिंध, जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में शदीद गर्म रहेगा। तहम कल शाम बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर। नाज़रीन, दौरा इंग्लैंड के लिए ऐलान करदा कौमी क्रिकेट स्क्वाड की कोविड-19 टेस्टिंग मुकम्मल कर ली गई है। खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स के टेस्ट रावलपिंडी, लाहौर, पेशावर और कराची में किए गए। 3 क्रिकेटर्स हैदर अली, हारिस रऊफ और शादाब खान के कोरोना टेस्ट के नताइज मुस्बत आ गए हैं। तीनों खिलाड़ियों को फौरी तौर पर सेल्फ आइसोलेशन में जाने की हिदायत कर दी गई है। खिलाड़ियों का दूसरा कोरोना टेस्ट 25 जून को होगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर मेडिकल एंड स्पोर्ट्स साइंसेज डॉक्टर सुहेल सलीम का कहना है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के दौरा इंग्लैंड में रिस्क फैक्टर बहुत ज्यादा है, लेकिन इस रिस्क को कम से कम करने की कोशिश की गई है। कौमी अंडर 19 खवातीन क्रिकेट टीम के वीडियो लिंक पर फिटनेस टेस्ट आज से शुरू हो गए हैं। पीसीबी के मुताबिक अंडर 19 टीम की 19 खवातीन क्रिकेटर्स की ऑनलाइन फिटनेस टेस्टिंग का अमल 26 जून तक जारी रहेगा। ऑनलाइन फिटनेस टेस्टिंग का मकसद कोरोना वायरस के पेश नजर क्रिकेट सरगर्मियां मुअत्तल होने के बायस वुमेन्स खिलाड़ियों की तवज्जो खेल पर मरकूज रखना है। इंग्लिश प्रीमियर लीग में न्यूकैसल यूनाइटेड और चेल्सी ने अपने अपने मैचेस जीत लिए। नाज़रीन, खेलों से इतना ही। अब आपके लिए चलते हैं मेन रस्ते पर। बहुत शुक्रिया अनीस, और इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। अयाज असलम और नाज़िया कमल को दीजिए इजाजत। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।
पाकिस्तान ने एक बार फिर मकबूजा जम्मू और कश्मीर में नौजवानों और खास तौर पर बच्चों की हालत जार की तरफ आलमी बरादरी की तवज्जो मबजूल कराई है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की स्पोक्स पर्सन आयशा फारूकी ने काबिज भारतीय फौज के हाथों फर्जी झड़पों और नाम नेहाद फौजी ऑपरेशंस में कश्मीरी नौजवानों की मावराए अदालत शहादतों पर तशवीश का इजहार किया है। Pakistan remains deeply concerned over unabated extrajudicial killings of the Kashmiri youth in fake encounters and the so-called anti-infiltration operations. While the international community is preoccupied with fighting the COVID-19 pandemic, India is busy intensifying its brutalization of the Kashmiri people. पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की तरफ से इस बात पर भी तशवीश का इजहार किया गया है कि काबिज भारतीय फौज मासूम बच्चों पर तशद्दुद को कश्मीरी अवाम को खामोश रखने के लिए जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। We draw the world's attention to the children of the Indian-occupied Jammu and Kashmir, who have been living in the midst of a brutal and repressive Indian regime for more than 7 decades. The children of occupied Kashmir have been the direct target of violence and aggression as a means to control, silence and punish any dissent from their families and the local communities. Abduction and molestation of young boys and girls during midnight raids and the cordon and search operations is the preferred punitive tool of the Indian occupation forces. आयशा फारूकी का कहना था कि काबिज भारतीय फौज मासूम बच्चों को पैलेट गन से निशाना बना रही है, जिससे बहुत से कश्मीरी बच्चे बीनाई से महरूम हो चुके हैं। Aggression against children has reached an unprecedented height, especially after the abrogation of the disputed territories' special status on 5th August 2019. According to reports of independent voices within India, around 13,000 boys were abducted after 5th August 2019, some as young as 14 years of age. These children were kept far away from their families in jails in Agra, Delhi and in Tihar. तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि 5 अगस्त 2019 को जम्मू और कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म किए जाने के बाद से कश्मीरी बच्चों के खिलाफ भारतीय मजालिम में इंतहाई हद तक इजाफा हो चुका है। In addition to abduction of minor children, pellet guns have been fired against children as young as the 20-month-old Hiba, the youngest pellet gun victim in the world, that has rendered these children partially or completely blind. The psychological trauma resulting from such brutalities committed against these vulnerable children will have lasting effect on their lives and will compromise the full development of their personalities. पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मासूम बच्चों के खिलाफ भारतीय जारहियत का नोटिस ले। The world needs to wake up to the reality of India's brutalization of innocent children in the Indian-occupied Jammu and Kashmir. These are not allegations, but well-documented incidents reported by legitimate and internationally recognized human rights and civil society organizations. The international community must come forward to protect the vulnerable children of the occupied Jammu and Kashmir and press upon India to ensure their protection and safeguard their fundamental rights. अक़वाम मुत्तहिदा और बच्चों के हुकूक के लिए काम करने वाले आलमी इदारों की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो मकबूजा जम्मू और कश्मीर में काबिज भारतीय फौज के हाथों जुल्म सितम का निशाना बनने वाले मासूम बच्चों की ज़बू हाली का फौरी नोटिस लें।
अगर वो जिंदा है तो उसे साथ लेकर आऊंगा, वादा किया है तुमसे। अगर शहीद हो गया है तो आप इंतकाम लिए बिना वापस नहीं आएंगे। काफिर तो हर जगह है अफजल पाशा, कबीले में है, महल की राहदारियों में, और मुस्लिम उम्मा टुकड़ों में बटी है। हम बेशक इस वक्त अंधेरों में गिरे हैं, लेकिन हमारी फतह का सूरज जरूर तुलू होगा। हमारा मकसद पूरा होने तक हमारे मेहमान रहेंगे। कोरोना वायरस से कितने लोग सेहतयाब हो जाते हैं? इस बीमारी के तकरीबन 97% मरीज मुकम्मल सेहतयाब हो जाते हैं। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना।